आइए अब मैं हमारे आज के कारी मोहम्मद आफाक साहब तिलावत फरमाएंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह फिर बाकायदा जो हमारी दीगर रसूमात हैं, मेहमान का इस्तिकबाल है, ये सब इंशाअल्लाह किया जाएगा। मैं कारी साहब से दरख्वास्त गुजारूँ बराए करम तशरीफ लाए और तिलावत कलाम पाक से इस महफिल का मुतबर्रिक आगाज़ फरमाएं। कारी मोहम्मद आफाक साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.